बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपने दिलो-दिमाग को इकट्ठा नहीं कर सकते। ज़िंदगी भर उनका दिल और उनका दिमाग एक हस्ती नहीं बन सकते। कभी उनका दिल कुछ कहता है, कभी उनका दिमाग कुछ कहता है, लेकिन अगर आपने ज़िंदगी में आगे बढ़ना है, अगर आपने ज़िंदगी की मकसदियत को, मानवियत को जानना है, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपका दिलो-दिमाग मुत्तफ़िक हो। फिर जिस शख़्स का दिल और दिमाग मुत्तफ़िक हो जाता है, उसकी सोच में जो गहराई पैदा होती है और उसके अमल के अंदर जो पायदारी होती है, वो दिलो-दिमाग के इकट्ठे हुए बगैर मुमकिन ही नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी मैं आपके साथ एक ग़ज़ल शेयर करूँगा और उसके ऊपर हम इंशाअल्लाह ताला थोड़ी-सी गुफ्तगू भी करेंगे। ये एक बेरदीफ़ ग़ज़ल है। बेरदीफ़ ग़ज़ल आप उस ग़ज़ल को कहते हैं जिसके अंदर रदीफ़ नहीं होता, जो काफ़िए के बाद एक रेपिटेटिव वर्ड होता है या वर्ड्स होते हैं जिन्होंने मुसलसल आना होता है, वो नहीं होते। ये रदीफ़ असल में फ़ारसी शेरी रवायत का तो एक बड़ा ही मज़बूत हिस्सा है और वहीं से ये उर्दू के अंदर भी आया है। उर्दू की शेरी रवायत में भी अमूमन ग़ज़लों के अंदर रदीफ़ पाया जाता है। लेकिन अगर हम अरबी शायरी में चले जाएँ तो वहाँ पर रदीफ़ का रुझान नहीं है। वहाँ पर काफ़िया ही होता है और शेर काफ़िये के साथ ही ख़त्म होता है। तो उर्दू में भी बहरहाल ऐसे अशार भी कहे जाते हैं, ऐसी ग़ज़लें भी कही जाती हैं जो सिर्फ़ काफ़िये के साथ होती हैं, उनमें रदीफ़ नहीं होता। ये भी उन्हीं में से एक ग़ज़ल है, ये मैं आपको सुनाता हूँ। इसका मतला है कि बढ़ रहा है मेरे माज़ी का ये गम, बढ़ रहा है मेरे माज़ी का ये गम, इल्म कम था और अमल उससे भी कम। इंसान की ज़िंदगी में अगर इल्म ना हो तो ये एक गम की बात है, लेकिन अगर इल्म किसी हद तक हो और उस पर भी अमल ना हो तो ये उससे भी ज़्यादा गम की बात है। मैं अक्सर लोगों से ये कहता हूँ कि अगर किसी के पास इल्म की कमी है, तो इसमें परेशानी की कोई बात नहीं है। अल्लाह ने हर इल्म वाले के ऊपर किसी और इल्म वाले को रखा हुआ है, इसके साथ गुज़ारा हो सकता है। लेकिन अगर जितना इल्म आपके पास है, जो आप जानते हैं, आप उसके ऊपर भी अमल नहीं कर रहे, तो ये फिर बहुत ज़्यादा परेशानी की, बहुत ज़्यादा गम की बात है। तो मेरी अपनी ज़िंदगी में भी एक ऐसा वक़्त गुज़रा है जिसमें मेरे पास इल्म बहुत कम था और जो था मैं अमल उस पर भी नहीं कर रहा था। इल्म मेरे पास इतना कम था कि मैं ये समझता था कि मेरे पास बहुत इल्म है। मैं ये समझता था कि मैं बहुत ज़्यादा जानता हूँ, मैंने बहुत ज़्यादा कुतब पढ़ी हैं, मैंने बहुत ज़्यादा चीज़ों का मुशाहिदा किया, मुतालिया किया। मैं बातों को बहुत समझता हूँ और ये जहालत की इंतहा होती है कि जब कोई शख़्स ये समझता हो कि वो बहुत ज़्यादा इल्म रखता है। इसलिए कि जिस शख़्स को ये भी मालूम नहीं है कि वो कितना कम इल्म रखता है। जिस शख़्स को अपनी हुदूद इल्म का भी इदराक नहीं है। जिस शख़्स को ये भी नहीं पता कि वो कुछ नहीं जानता, वो कितना बड़ा जाहिल होगा। चाहे वो जितना मर्ज़ी बड़ा दावा रखता हो। वो बड़ा मशहूर शेर है ग़ालिबन मीर का है कि मैंने जाना कि कुछ नहीं जाना, सो भी एक उम्र में हुआ मालूम। तो एक उम्र लग जाती है ये जानने में कि मैं तो जानता ही कुछ नहीं हूँ। वो इंग्लिश में कहते हैं ना कि देयर आर पीपल हू नो दैट दे डोंट नो एंड देन देयर आर पीपल हू डोंट नो दैट दे डोंट नो। सो वन शुड एट लीस्ट बी अमंग दोज़ हू नो दैट दे डोंट नो। आपको कम से कम उनमें से होना चाहिए जिनको ये बात तो पता है कि वो कुछ नहीं जानते। तो मुझे एक एहसास होता है पीछे देख के कि मेरे पास तो इल्म था ही नहीं। मैं किस ज़ोम में था, किस गुरूर में था और गुरूर तो एक ऐसी चीज़ है, तकब्बुर तो एक ऐसी चीज़ है कि जिसके दिल में ज़रा से भी हो, अल्लाह ताला ने कहा है कि वो तो जन्नत की खुशबू नहीं पा सकता। और इल्म के बारे में तकब्बुर रखना ये तो बहुत ही बड़ी बात है। कोई किसी और चीज़ पे आप तकब्बुर रख लें, इल्म इल्म तो बहुत ऊँची चीज़ है। तो इल्म के बारे में तकब्बुर रखना कि मैं बहुत जानता हूँ, ये तो जहालत की इंतहा है। तो मुझे अपने माज़ी के बारे में ये गम महसूस होता है कि एक तरफ तो मेरे पास इल्म कम था और ऊपर से मेरे पास जो इल्म था मैं उसके ऊपर भी अमल नहीं कर रहा। इसीलिए आलिम के ऊपर सख्ती है कि वो ज़्यादा जानता है तो उसके ऊपर अमल भी ज़्यादा करने की कैपेसिटी है ना। वो ज़्यादा जानता है तो उसको अमल करने का ज़्यादा उसके ऊपर ज़िम्मेदारी भी है। जो कम जानता है उसके ऊपर अमल करने की ज़िम्मेदारी भी कम है। तो फिर मैंने ज़िंदगी में एक मोट्टो बनाया और मैं सब लोगों से कहता हूँ कि वो भी ये बनाएँ कि थोड़ा-सा इल्म हासिल करें, उसमें मुकम्मल अमल करें। जब उसमें मुकम्मल अमल कर लें, फिर थोड़ा-सा इल्म और हासिल करें, फिर उस पर मुकम्मल अमल करें। इल्म मत हासिल करते जाएँ अमल के बगैर, वो गैप बढ़ता चला जाएगा इल्म और अमल का और आप अपने लिए मुश्किल खड़ी करते चले जाएँगे। इसको एक स्टेप बाय स्टेप लेके चलें कि इल्म, अमल और इल्म, अमल। और है कि एक मुद्दत आतिशे दिल में जले, एक मुद्दत तक रही ये आँख नम। आतिशे दिल में मैं एक मुद्दत जलता रहूँ, आपके दिल के अंदर जब एक आग जल जाती है, आपके दिल के अंदर एक लौ लग जाती है, तो रफ्ता-रफ्ता वो आपको जलाती रहती है। वो जैसे एक शव देग के ऊपर
آپ رکھ دیں ہانڈی پکنے کے لیے، تو اپنی ذات کی تشکیل کرنے کے لیے تو اسی طریقے سے آپ کو دل کی آتش کے اوپر ایک مدت تک اپنے آپ کو پکانا پڑتا ہے، ایک مدت تک اپنے آپ کو کندن کرنا پڑتا ہے۔ آپ نے مٹی کو اینٹ بھی بنانا ہو تو اس کو حرارت تو دینی پڑتی ہے، تو اگر اپنی ذات کو بھی کندن بنانا ہو تو آتش دل میں آپ کو ایک مدت تک ڈلنا پڑتا ہے، اور ایک مدت تک رہی یہ آنکھ نم۔ یہ ایک عجیب کیفیت ہوتی ہے کہ اندر جلن ہوتی ہے، اندر آگ لگی ہوتی ہے اور آنکھوں سے پانی بہ رہا ہوتا ہے۔ یہ ایک تبخیر کا عمل ہوتا ہے آپ کی ذات کے اندر، جیسے ہم آفاق میں دیکھتے ہیں، جیسے ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کہ سمندروں کے اوپر حرارت پڑتی ہے تو بخارات اٹھتے ہیں، اور پھر وہ بادل بنتے ہیں، پھر وہ بادل بن کے پانی بن کے وہی حرارت جس نے اس کو اٹھایا ہوتا ہے، وہی اس کو ایٹماسفیئر ٹھنڈا کر کے بارش کی صورت میں آپ کے اوپر برسا دیتا ہے۔ تو آپ کی ذات کے اندر بھی ایسے ہی ہوتا ہے کہ قلب میں ایک آگ لگی ہوتی ہے اور اس سے آپ کے اندر ایک تبخیر کا عمل ہو رہا ہوتا ہے، اور آپ کی آنکھ سے جڑی لگی ہوتی ہے، آپ کی آنکھ سے آنسو بہ رہے ہوتے ہیں، اندر آگ لگی ہوتی ہے، باہر ساون ہوتا ہے، اندر سے آپ کے بھاپ اٹھ رہی ہوتی ہے، دھواں اٹھ رہا ہوتا ہے، اور آپ کی آنکھوں سے یوں لگتا ہے کہ مسلسل چشمے جاری ہیں۔ تو یہ ایک کیفیت ہے جس سے انسان کو گزرنا پڑتا ہے اگر اس نے اپنی ذات کو سمجھنا تک ہو۔ ایک مدت آتش دل میں جلے، ایک مدت تک رہی یہ آنکھ نم، اور ہے کہ سانس چلنے تک ہے یہ ہنگام ذات، سانس چلنے تک ہے یہ ہنگام ذات، ختم ہو جائے گا ایک دن زیر و بم۔ یہ جو پورا ہم نے اپنے ارد گرد ہنگامہ برپا کیا ہوا ہے، پیسے کا، عہدے کا، طاقت کا، رشتوں کا، ترقی کا، زندگی کے حاصل کا، زندگی کے لا حاصل کا، یہ ایک سانس کی مدت مار ہے۔ ایک سانس آپ کی اکھڑ جائے اور بس بات ختم ہو جاتی ہے، یہ سارا ہنگامے ذات ختم ہو جاتا ہے، ایک جسے خاکی رہ جاتا ہے جس کو لوگ جا کے مٹی میں دبا دیتے ہیں، اور ایک آپ کی شخصیت رہ جاتی ہے جو آسمانوں کے سفر پہ نکل جاتی ہے، وہ پھر اپنے مقدر کے حساب سے جو اس نے بویا ہوتا ہے وہ اس کو کاٹ لیتی ہے۔ تو سانس چلنے تک ہے کہ ہنگام ذات ختم ہو جائے گا ایک دن زیر و بم۔ یہ جو زندگی کا زیر و بم ہے نا، زندگی کا اونچ نیچ ہے، یہ ختم ہو جائے گی، اور آپ کی سانس کا بھی ایک زیر و بم ہوتا ہے۔ آپ سانس کھینچتے ہیں تو آپ محسوس کر سکتے ہیں اپنے سینے میں، اپنے پیٹ کے اوپر کہ آپ نے سانس کھینچا ہے، آپ کے اندر ہوا گئی ہے۔ جب آپ سانس نکالتے ہیں آپ اپنی سینے کے اندر اس چیز کو محسوس کر سکتے ہیں کہ ہوا اب آپ کے اندر سے نکلی ہے۔ یہ آپ کا سینہ، آپ کسی بچے کو دیکھ لیں رات کو سوتے ہوئے بھی وہ سانس دے رہا ہوگا، آپ کو وہ محسوس ہوگا۔ تو وہ جو زیر و بم ہے جس کی وجہ سے آپ کی زندگی ہے، وہ بھی سانس کے ساتھ ختم ہو جائے گا۔ اور یہ جو زندگی کا زیر و بم ہے کہ میں نے کیا پایا، کیا کھویا، میرا گھر کیسا تھا، گاڑی کیسی تھی، رشتے کیسے تھے، ترقی کیسی تھی، عہدہ کیسا تھا، یہ بھی ختم ہو جائے گا۔ یہ بس ایک سانس کا کھیل ہے، یہ ایک تماشا لگا ہوا ہے۔ جس کو جتنی مدت ملی ہوئی ہے، جس کو جتنی مدت ملی ہوئی ہے، اتنی دیر وہ سانسیں لے رہا ہے، اور ہے کہ اے غم ہستی ہم اب سے ایک ہیں، اے غم ہستی ہم اب سے ایک ہیں، میں تیرے میں غم ہوں، تو میرے میں غم۔ شروع میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اور آپ کی ذات، یہ دو علیحدہ علیحدہ لوگ ہوتے ہیں، آپ اور آپ کا غم ہستی، یہ دو علیحدہ علیحدہ چیزیں ہوتی ہیں، لیکن پھر ایک وقت آتا ہے کہ آپ اکٹھے ہو جاتے ہیں اور ایک ہی بن جاتے ہیں۔ میں آپ کو اس کی ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں۔ ہاں، میں نے وہ کتاب کیونکہ پڑھی نہیں، اور ابھی میں بتاتا ہوں کیوں نہیں پڑھی، اس لیے مجھے کتاب کا نام بھی نہیں یاد، لیکن میں ایک دن لاہور میں، کافی سال پہلے کی بات ہے، کہ میں ریڈنگس پہ گیا۔ لاہور کا بہت بڑا بک اسٹور ہے، میں وہاں پر مختلف کتابیں دیکھ رہا تھا، تو وہاں سیلف ہیلپ کے سیکشن میں ایک کتاب پڑھی ہوئی تھی۔ میں نے وہ کتاب کھولی اور میں نے اس کا فری فیس کھولا، تو فری فیس کا میں نے پہلا پیراگراف پڑھا، اور پھر میں مسکرا دیا، اور میں نے اس کتاب کو بند کر کے واپس شیلف پہ رکھ دیا۔ اس پہلے پیراگراف کے اندر یہ لکھا ہوا تھا کہ if you can not differentiate between you and your anger when you are angry, and if you cannot differentiate between you and your happiness when you are happy, then this book is written for you. And if you can differentiate between them, then please close this book and put it back into the shelf. تو I closed that book and I put it back in the shelf. اردو میں بتا دیتا ہوں کہ اس کتاب میں یہ لکھا تھا کہ جب آپ کو غصہ آتا ہے، اگر اس وقت آپ اپنی ذات اور اپنے غصے کے اندر فرق نہیں سمجھ سکتے، اور جب آپ کو خوشی ہوتی ہے اس وقت آپ اپنی ذات اور اپنی خوشی میں فرق نہیں سمجھ سکتے، تو یہ کتاب آپ کے لیے ہی ہے۔ لیکن اگر آپ ایسا کر سکتے ہیں تو پھر آپ کی اس کتاب کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے بھی زندگی میں ایک وقت ایسا گزارا ہے جس میں جب مجھے غصہ آتا تھا تو مجھ پہ حاوی ہو جاتا تھا، میں غصے کا جن بن جاتا تھا، مجھے نہیں معلوم ہوتا تھا کہ میں غصے میں کیا کر رہا ہوں۔ جب مجھے خوشی آتی تھی تو خوشی میری،
مجھے اپنی لپیٹ میں لے لیتی تھی، میں اس خوشی کے اندر دیوانہ ہو جاتا۔ لیکن پھر زندگی میں ایک وقت آیا کہ جس کے اندر مجھے اس بات کا ادراک ہوا کہ میری خوشی ایک علیحدہ ایونٹ ہے، میری ذات نہیں ہے۔ میں اس کو سیلیبریٹ کر سکتا ہوں لیکن میں اس کی رو میں بہہ نہیں سکتا۔ میرا غم ایک مومنٹ ہے، وہ کسی واقعے کی وجہ سے ہوا ہے لیکن وہ میری ذات کا حصہ نہیں ہے، وہ میری ذات سے علیحدہ ہے، وہ ایک ایونٹ ہے۔ میں وہ غم بھی نہیں ہوں، میں وہ خوشی بھی نہیں ہوں۔ غم میری زندگی میں آیا ہے، خوشی میری زندگی میں آئی ہے۔ میری ذات ایک علیحدہ چیز ہے۔ جب آپ اس مقام پر پہنچ جاتے ہیں تو آپ اپنی زندگی میں آنے والے ایونٹس کو اور اپنی کور زندگی کو علیحدہ علیحدہ کر کے دیکھنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ آپ اپنی ہستی کو سمجھنے لگ جاتے ہیں اور پاسنگ ایونٹس کو سمجھنے لگ جاتے ہیں۔ آتا اور جاتا ہوا جو مومنٹ ہے اس کی خوشی اور غم آپ کو علیحدہ لگتے ہیں، اور جو پائیدار غم اور جو پائیدار خوشی ہے جو آپ کی ذات کا حصہ ہے وہ آپ کے لیے علیحدہ ہو جاتے ہیں۔ تو میں نے بھی زندگی میں وہ والا مقام بھی دیکھا، اور پھر ایک مقام وہ بھی آیا جہاں پر مجھے یہ لگنے لگ گیا کہ یہ جو غم ہستی ہے یہ میرے ساتھ اب مل گیا، اب میں اور غم ہستی ایک ہو چکے ہیں۔ اب ایونٹس اس کو نہیں ڈرائیو کرتے۔ اب خوشی آتی ہے، مجھے محسوس ضرور ہوتی ہے لیکن میں اس کو اپنی ذات کا حصہ نہیں سمجھتا۔ اب غم آتا ہے تو مجھے محسوس ضرور ہوتا ہے لیکن میں اس کو اپنی ذات کا حصہ نہیں سمجھتا۔ حقیقت میں اب غم ہستی کے ساتھ جو میری ذات کے ایگزسٹینشیل پینز ہیں، جو میری ذات کے ایگزسٹینشیل کوسچنز ہیں، ان کے ساتھ اپنے آپ کو سنکرونائز کرتا ہوں۔ ان کے ساتھ میری ذات اب ایک ذات بن چکی ہے اور ہم ایک دوسرے میں ضم ہو چکے ہیں۔ اب میں اور میرے ایگزسٹینشیل کوسچنس، میں اور میرے ایگزسٹینشیل غم، یہ اصل میں ایک ہی شخصیت ہیں، یہ اصل میں ایک ہی شخص ہے۔ تو اس کے اوپر پھر اب یہ شعر ہے کہ اے غم ہستی ہم اب سے ایک ہیں، میں تیرے میں ضم ہوں تو میرے میں ضم، اور ہے کہ ذات کے محور پہ گھومے رات دن، ذات کے محور پہ گھومے رات دن، رفتہ رفتہ ڈھل گئے سانچے میں ہم۔ آپ کی ذات کا، بہت سے لوگوں کی ذات کا تو کوئی محور ہی نہیں ہوتا، ذات کے اندر کوئی مقام ہی نہیں ہوتا جس کے گرد وہ ڈھونڈ رہے ہیں، ان کی ذات کا کوئی خاص اسپیکٹ ہی نہیں ہوتا جس کے گرد انہوں نے اپنی زندگی کو بننا ہو۔ تو 99% لوگ تو ایسے ہی ہوتے ہیں، کسی کسی کو اپنی ذات کا محور مل جاتا ہے۔ کوئی شخص جان لیتا ہے کہ اللہ نے اس کو اس دنیا میں بھیجا کس لیے، اس کو یہ حدیث سمجھ آ جاتی ہے کہ اللہ نے جس کام کے لیے تمہیں بنایا کہ تم وہ کرو گے تو اللہ کی طرف سے تمہیں مدد آئے گی، اور اگر کچھ اور کرو گے تو تم مشکل سے کرو گے اس کو۔ تو وہ ذات کے محور کو ریئلائز جان لینا اور پھر اس محور کے گرد زندگی گزارنا، وہ ایک پرکار کی طرح اس کو رکھ دینا اور اس کے گرد گھومتے چلے جانا، اس کے گرد ایک دائرہ بنا لینا، وہ جب آپ کرتے ہیں تو پھر آپ سانچے میں ڈل جاتے ہیں۔ جیسے ایک کمہار نے ایک چکر بنایا ہوا ہے اپنا، اور اس کے اوپر وہ آپ کو گھما رہا ہے، مٹی کو گھما رہا ہے، تو وہ جو مٹی ہے اس مٹی نے آخر کار سانچے میں ڈل جانا ہے، اس نے آخر کار پیالے میں ڈل جانا ہے، کیونکہ وہ اپنے محور پر گھوم رہی ہے اور اس کمہار کا فنکارانہ ہاتھ اس کو تشکیل دے رہا ہے۔ تو اگر آپ بھی اپنی ذات کے محور کو پہلے سمجھ لیں اور پھر رات دن صبح و شام مدتوں اس محور کے اوپر گھومیں، تو اللہ تعالیٰ آخر کار آپ کی بھی تخلیق کر دیتا ہے، تشکیل کر دیتا ہے۔ آپ اس سانچے میں ڈھل جاتے ہیں جس سانچے میں ڈھلنے کے لیے اللہ نے آپ کو اس دنیا میں پیدا کیا ہوتا ہے۔ وقت لگتا ہے، مدت لگتی ہے، لیکن آپ ایک خاص سانچے میں اپنے آپ کو ڈھال سکتے ہیں اگر سب سے پہلے آپ ذات کے محور کو آئیڈینٹیفائی کریں، پھر اس ذات کی محور کے گرد گول چکر گھومتے ہوئے آپ شب و روز بتائیں۔ یہ دو کام کر لیں، آپ ایک ایسا پہلا بن جائیں گے جیسا پہلا اللہ نے آپ کو بنانا چاہا تھا۔ اور پھر یہ ایک اور شعر ہے، شعر فرق ہے لیکن انہی ایسپیکٹس کی نشاندہی کرتا ہے۔ یہ ہے کہ ذات کے ماخذ سے ایک آنسو چلا، ذات کے ماخذ سے ایک آنسو چلا، پھر بنا چشمہ بہا پھر یم بیم۔ آپ کی ذات کے محور سے، آپ کے ذات کے ماخذ سے ایک آنسو چلتا ہے، وہ ایک آنسو جو آپ کی آنکھ سے ٹپک جائے تو اللہ کہتا ہے کہ میں تمہیں معاف کر دوں گا، جہنم سے تمہیں آزاد کر دوں گا۔ ویسے ہی آپ تو چلتے چلتے ٹھوکر لگی اور آپ گر گئے اور آپ کی آنکھ میں آنسو آ گیا، اس کی بات تو نہیں ہو رہی۔ وہ قلب سے اللہ کو ایسے پکارنا کہ آپ کی آنکھ سے آنسو بہہ نکلیں، آپ کی جلد نرم ہو جائے، آپ کا رواں رواں کھڑا ہو جائے اور آپ اللہ کے آگے حضوری کی حالت میں چلے جائیں، وہ جو ایک آنسو ہے نا، وہ تو پھر چشمہ بن جاتا ہوتا ہے۔ میری ایک نظم ہے، آپ اس کو ضرور سنیے گا، آلریڈی میں ریکارڈ کروا چکا ہوں، معجزہ، جس کے اندر میں نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا جو واقعہ ہے کہ کس طرح سے چشمہ پھوٹا، اور ایک شخص جو غم ہستی کے صحرا میں پھر رہا ہے اور اس کی ذات نے کبھی کچھ پایا ہی نہیں ہے،
उन दोनों के इम्तज़ाज से वो नज़्म लिखी है कि किस तरीके से रवायत दीन इब्राहिमी और किस तरीके से रवायत गम हस्ती मिल सकते हैं और कैसे आप अपनी ज़ात के अंदर वो मोजिज़ा पा सकते हैं जिसको हमने आज तक सुना है। तो उसी तरीके से वो एक आंसू अगर आपकी ज़ात के अंदर से निकल जाए तो फिर वो पहले चश्मा बनता है और फिर वो यम ब यम बहता है। यम ब यम का मतलब है दरिया ब दरिया या समुंदर ब समुंदर बहता है वो। तो एक आंसू नहीं रहता, वो आंसू एक चश्मा बन जाता है, फिर वो एक चश्मा नहीं रहता, वो एक दरिया बन जाता है, फिर वो एक दरिया नहीं रहता, वो एक समुंदर बन जाता है, फिर वो सिर्फ़ समुंदर नहीं रहता, वो समुद्रों से समुद्रों तक चला जाता है। तो वो जो अल्लाह क़ल्ब मोमिन में जब समाता है, तो उसके बाद तो आपके क़ल्ब को ऐसी वुसअत मिलती है कि वो एक आंसू एक पूरा समुंदर बन जाता है। वो एक एटम के अंदर आपको कायनात नज़र आने लग जाती है। तो आप अपनी ज़ात के महवर को समझें, उसके ऊपर वक़्त गुज़ारें, उसके ऊपर काम करें, तो ज़ात के माखज़ से आपको समुंदर फूटते हुए नज़र आ सकते हैं। और फिर है कि फैसला करने से पहले दिल को भी फैसला करने से पहले दिल को भी 2 घड़ी के वास्ते या सोच थम। बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपने दिलो-दिमाग को इकट्ठा नहीं कर सकते। ज़िंदगी भर उनका दिल और उनका दिमाग एक हस्ती नहीं बन सकते। कभी उनका दिल कुछ कहता है, कभी उनका दिमाग कुछ कहता है, लेकिन अगर आपने ज़िंदगी में आगे बढ़ना है, अगर आपने ज़िंदगी की मकसदियत को, मानवियत को जानना है, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपका दिलो-दिमाग मुत्तफ़िक हो। तो जिस शख़्स का दिल और दिमाग मुत्तफ़िक हो जाता है, उसकी सोच में जो गहराई पैदा होती है और उसके अमल के अंदर जो पायदारी होती है, वो दिलो-दिमाग के इकट्ठे हुए बगैर मुमकिन ही नहीं है। तो फैसला करने से पहले दिल को भी 2 घड़ी के वास्ते या सोच थम। अगर तुमने कुछ सोच भी लिया है, अगर दिमाग में कुछ आ भी गया, तो दिमाग को रोको। उससे कहो इससे पहले कि अमल कर लो, ज़रा दिल को भी साथ ले लो। दिल को भी समझा लो, दिल को भी फैसला करने दो, दिल को भी कायल कर लो। इसलिए कि एक अकेला दो 11 हैं, अगर दिल और दिमाग इकट्ठे हो गए, तो जो फैसला तुमने अपने दिमाग से किया है, वो बहुत आसानी से तुम उसको निभा लोगे। और अगर तुम्हारा दिल तुम्हारे साथ ना हुआ, अगर जज़्बे साथ ना हुए और सिर्फ़ सोच की वजह से पीछे चले, तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। और मक़ता है इसका कि वक़्त के आईना ख़ाने में इमाद, वक़्त के आईना ख़ाने में इमाद, हम ही कमतर थे, हम ही थे मुहतरम। वक़्त एक आईना ख़ाना है जो आपको आप ही की ज़ात दिखा रहा होता है। ये जो दुनिया में हम देख रहे होते हैं, इसका कोई मायने नहीं होता, इसका मायने तो हम खुद क्रिएट कर रहे होते हैं। इज़्ज़त किसको हम समझते हैं, ज़िल्लत किसको हम समझते हैं, कामयाबी किसको हम समझते हैं, नाकामी किसको हम समझते हैं, ये शीशे में देख के हम अपनी ज़ात से ही फ़ैसला कर रहे होते हैं। ये आपकी ज़ात ने कहीं फ़ैसला किया होता है कि पैसा कमा के आप कामयाब होगे, तो इसलिए आपको दुनिया में पैसे वाली कामयाबी नज़र आ रही होती है। आपकी ज़ात ने फ़ैसला किया होता है कि मैं कुरान को तर्जुमे के साथ समझ लूँगा, तो मैं कामयाब हो जाऊँगा, तो आपको दुनिया में ये वाली कामयाबी नज़र आने लग जाती है। आपने दुनिया तो एक आईना ख़ाना है जो आपको दिखा रही है आपका अपना आप। तो वक़्त के इस आईना ख़ाने में मैं अपने आप से कह रहा हूँ कि इस आईना ख़ाने में मैंने जब भी खुद को कमतर पाया, तो वो कमतरी मेरे अपने अंदर ही निकली। जब भी मैंने खुद को मोहतरम पाया, वो मोहतरम होने की कैफ़ियत मेरे अपने अंदर ही निकली। जब भी मैंने किसी चीज़ के अंदर कमतरी देखी, वो कमतरी असल में मेरी ज़ात के अंदर ही निकली। और जब भी मैंने किसी चीज़ के अंदर बेहतरी देखी, तो वो बेहतरी भी बेसिकली मेरी ज़ात ही की रिफ्लेक्शन थी। ये वक़्त का आईना ख़ाना तो एक रिफ्लेक्शन दिखा रहा होता है। आपको आपके नफ्स की हालत दिखा रहा होता है। जब आप बता रहे होते हैं, बात कर रहे होते हैं, एक्साइटेड हो रहे होते हैं, जो शख़्स मुसलसल खाने की बात कर रहा है, उसका नफ्स खाने की तरफ माइल है ना। जो शख़्स मुसलसल घरों को ढूँढ रहा है, उसका नफ्स घर की तरफ माइल है ना। जो शख़्स मुसलसल सेहत की बात कर रहा है, उसकी ज़ात सेहत की तरफ माइल है ना। आपकी रिफ्लेक्शन है ये कायनात, वक़्त तो एक आईना ख़ाना है। ये सिर्फ़ आपको वो दिखा रहा होता है कि आप कौन हो? दुनिया में आपको क्या पसंद है, आपकी वैल्यूज़ क्या हैं, वक़्त का आईना ख़ाना आपको क्या दिखा रहा है? रुकें, उसके ऊपर गौर करें, उसको लिखें और जान जाएँ कि वही आपकी ज़ात की हैसियत है, वही आपकी ज़ात का मकाम है, वही आपकी ज़ात की संतरी है और वही आपकी ज़ात की बेहतरी है। वो सिर्फ़ आपको ये दिखा रहा है कि आप कौन हैं। दुनिया कुछ नहीं है, दुनिया सिर्फ़ एक इल्यूज़न है। आपकी ज़ात का अक्स है जो आपको दिखाया जा रहा है। इंशाअल्लाह ताला फिर आपसे बात करूँगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।